रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है जी सब साथियों का? माशाल्लाह डॉक्टर दाऊद साहब हैं, अब्दुल रऊफ साहब, अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। कैसर भाई भी माशाल्लाह हैं जी। तो शुरू करते हैं इंशाल्लाह। गुलाम सरवर भाई भी जी और ताबूत और तस्नीम पढ़ते हैं और शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु औज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर शैतानिर रजीम। रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहमानिर रहीम। रहीम। तो जी आज सूरह कहफ को हम शुरू करने वाले हैं। हमारे साथ अब्दुल रऊफ साहब हैं, गुलाम सरवर साहब हैं, मुश्ताक मुगल साहब हैं, डॉक्टर दाऊद साहब हैं। और प्रोफेसर साहब से मुझे गुजारिश खुसूसी तौर पे करनी है कि मैं अभी पहुंचा हूँ 2 मिनट पहले, और मैं ना तो आज रिवीजन कर पाया हूँ ना ही कुछ पढ़ पाया हूँ, तो आज खुसूसी तौर पे तवज्जो फरमाइएगा जहाँ पे भी। हाँ जी, तो वो जरा जो है ना, तो मैं गुजारिश करूंगा अब्दुल रऊफ साहब से कि वो पहली आयत का तर्जुमा करें, दूसरी आयत डॉक्टर दाऊद साहब करेंगे। जी अब्दुल रऊफ साहब। जी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत रहम करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। अल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिहिल किताबा वलम यजअल अल्लाहु इवजा। माशाल्लाह। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने नाज़िल किया कुरान अपने बंदे पर, अपने मोहम्मद बंदे पर इस किताब को, अल इस किताब है किताब ना को। जी। हाँ जी, इस किताब को। और इन्हें इस किताब के लिए कोई टेढ़ापन नहीं बनाया। हाँ नहीं, इसमें नहीं ना, वलम यजअल लहू, हाँ जी। तो और क्या होगा? उसने नहीं बनाया और उस उन्हें किताब। नहीं बनाया कोई टेढ़ापन इस किताब में। जी ठीक होगी बात। आगे जी। जी डॉक्टर दाऊद साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़य्यिमन लियुनज़िरा बअसन शदीदम मिन लदुन्हु। वो कुरान बिल्कुल सीधा है ताकि उस अल्लाह के पास से सख्त अजाब से डराए। वयुबश्शिरल मुमिनीना अल्लज़ीना यअमलूनस्सॉलिहाति, और वो यानी कुरान मोमिनों को खुशखबरी दे कि वो लोग जो नेक अमाल करते हैं, अन्ना लहुम अजरन हसना, कि उनके लिए बहुत खूबसूरत अजर है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। और उनके लिए बहुत खूबसूरत अजर है। अब आखिर अगली 3 अगली आयत। आयत भी नहीं कहेंगे। अच्छा अच्छा, उसके साथ जी मिलाएंगे, ठीक है। जी, माकिथीना फीही अबदा, वो उसमें हमेशा हमेशा के लिए रहने वाले होंगे। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। अगली 2 आयत करेंगे गुलाम सरवर साहब। वयुनज़िरल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा, और डराए उन लोगों को जिन्होंने कहा है कि अल्लाह ने बेटा बना लिया है। मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम, उस चीज का उनके लिए कोई इल्म नहीं है और ना ही उनके अबाओ अजदाद के पास। कबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफवाहिहिम, बहुत बड़ी बात है जो वो अपने मुंह से निकालते हैं। नहीं, इन निकालते हैं नहीं, ताखुर जो यहाँ जो निकलती है। निकलती। बहुत बड़ी बात है जो उनके मुंह से निकलती है। इन यकूलूना इल्ला कज़िबा, नहीं वो कहते मगर झूठ। हाँ जी, आई नहीं है, इन यकूलूना। इन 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 है ना, यकूलूना, तो उसी को इन ये यकूलूना इल्ला कज़िबा। आगे इन चलते यक, हैं।
اور اگلی جی آیت کریں گے مشتاق مغل صاحب. جی مشتاق بھائی اپنا مائک آن کیجیے اور اگلی آیت کیجیے. فلا اللہ کا باخ دوبارہ پڑھیں نفسک دوبارہ پڑھیں، لا تو لمبا کر دیا ہے. فَأَلَّكَ فَلَعَلَّ فَلَعَلَّكَ فَلَعَلَّكَ کام لمبا کر دیا. باخع مشتاق بھائی جی فَلَعَلَّكَ. فَلَعَلَّكَ جی باخع نفسک علی آثارہم آثارہم شاید کہ تو ہلاک کرنے والا ہے نفسی کا اپنے نفس کو علی آثار ان کے پیچھے. جی ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث کہ وہ ایمان نہ لائے کہ وہ ایمان نہیں لائے اس بات پر اسفا غم کے مارے. غم کی جی وجہ اب سے. وہ جو ہے نا باقیون آصفا، یہ اس کے ساتھ ملانا ہے جی کہ تو غم کے مارے ہلاک کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، کہ وہ غم اس کے قرآن مارے مجید پر ایمان کیوں نہیں لائے. کہ وہ اس قرآن مجید پر ایمان کیوں نہیں لائے. جی جی انا جعلنا ما علی الارض، بے شک ہم نے بنایا جو کچھ زمین پر ہے، زینت لہا اس کے لیے زینت، یعنی اس زمین کے لیے زینت، لنبلوہم ایہم احسن عملا، تاکہ ہم انہیں آزمائے کہ ان میں سے کون بہترین عمل والا ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، اور بے شک ہم یقیناً اس کو ہم بنانے والے ہیں جو کچھ اس پر ہے، یعنی اس زمین پر ہے، صعیداً جرزا چٹیل میدان. جی بالکل ہو گیا. جی غلام سرور صاحب جی سوری عبدالرؤف صاحب کریں گے. جی معذرت کے ساتھ غلام سرور صاحب، عبدالرؤف صاحب کی باری. ٹھیک ہے. جی ہم حسبتا انا اصحاب الکاف والرقیم والرقیم قالوا من آیاتنا عجابا. جی بہت کیا اچھا پہلے سے ہو گیا ہوا ہے اور خوبصورت بنایا. عجبا عجبا، کیا تو خیال کرتا ہے کہ بے شک غار والے ہماری نشانیوں میں سے عجیب تھے. والرقیم میں بھی کہنا ہے نا، غار غار والے اور کتبے والے کتبے والے. ہاں جی، غار ہماری والے نشانیوں میں والے عجیب تھے. وہ ہماری ایک چیز پہ نشانیوں میں سے عجیب تھے. یہ جی سوال ہے. وہ ہماری نشانیوں میں عجیب تھے. عجیب تھے، بالکل ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ. جی جی کریں گے داؤد صاحب اگلی آیت. جی ان اول فتیۃ الی الکہف، جب کچھ نوجوانوں نے وسیع غار میں پناہ لی، فقالوا ربنا آتنا من لدنک الفتیہ رحمۃ. تو ہے نا ڈاکٹر صاحب، جی معذرت کے ساتھ جی جی الفتیہ تو ہے نا، تو اس جی کو سر. ہم بنائیں گے معرفہ، تو بن جائے گا جی جب ان نوجوانوں نے، ورنہ اچھا جب کچھ نوجوانوں میں وہ فتیہ تھا الف لام کے علاوہ ہوگا. ٹھیک ہے سر. جی ان اول فتیۃ الی الکہف، جب ان نوجوانوں نے وسیع غار میں پناہ لی، فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمہ، تو انہوں نے کہا اے ہمارے رب ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے، وہیئ لنا امرنا رشدا، اور ہمارے کام میں ہمیں رہنمائی مہیا فرما. مہیا جی ماشاء اللہ. ماشاءاللہ. جی غلام سرور صاحب اب آپ کیجیے سر. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا،
تو پھر ہم نے ان کو غار میں سلا دیا کئی سال گنتی کے. ہاں جی آگے بھی پڑھ دیں. یہ دربنا کے معنی ہم نے کیا کیے تھے؟ وہ پردہ ڈال کے سلا لیا، یہ نہیں کیا تھا؟ کانوں دونوں پر پردہ ڈال. پردہ جی ڈال کر بھی کیا تھا محاورتاً، اور سلا دیا بھی کیا تھا. ہاں جی، پردہ ڈال کر سلا دیا جی، یہ تو میرا پھر خیال ہے ہم لگ نے رہا ہے. جی جی ان کے کانوں پر پردہ ڈال کر غار میں سلا دیا کئی سال گنتی کے. ثم جی جی اسناہم لنعلم ای الحزبین احصیٰ، پھر ہم نے ان کو اٹھایا لنعلم تاکہ ہم جان لیں ای الحزبین احصیٰ، تو ان میں کون زیادہ حساب رکھنے والا ہے. بینی بینی یہ بین ای البین نہیں، یہ احصیٰ، ہز بینی یہ تسنیہ ہے. کہ ان دونوں میں کون زیادہ، ان یا دو دونوں گروہوں میں پھر کہیں نا آپ، دو تو دونوں بینے آ گیا، حزب کا مطلب ہوتا ہے گروہ، کہ ان ان دونوں گروہوں میں کون زیادہ شمار کرنے والا ہے. جی لما لبثوا لبثوا، امدا. کہ وہ کتنی مدت ٹھہرے. کہ وہ ٹھہرے، کتنی ٹھیک. مدت ٹھہرے. جی ٹھیک جی ہو گیا ماشاءاللہ جی. اگلی آیت کریں گے مشتاق مغل صاحب. نحنو نقص علیک نبأہم بالحق، ہم ہی تجھ پر بیان کرتے ہیں ان کی خبر حق کے ساتھ. انہم فتیات آمنوا یہ کو لمبا بربہم، کر دیا ہے، چھوٹا کریں. فتیات آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، بے شک وہ اب کہیں گے چند کچھ نوجوان، جی چند چند وہ نوجوان. بے شک وہ کچھ نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے، اور ہم نے ان میں ہدایت کا اضافہ کر دیا. اضافہ کر دیا ٹھیک. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. وربطنا علی قلوبہم، اور ہم نے ان کے دلوں کو جوڑ دیا. اذ قاموا، جب وہ کھڑے ہوئے. وقالوا، تو انہوں نے کہا ربنا رب السماوات والارض، ہمارا رب وہ رب ہے ہمارا رب آسمانوں اور زمین کا رب ہے. لن ندعو من دونہ الہا، ہم اس کے علاوہ کسی معبود کو، کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے. لقد ہرگز. قلنا، ہاں جی ہرگز نہیں پکارتے، ہرگز نہیں پکاریں گے، پھر آئے گا لقد جی قلنا اذن شططا، تو بے شک ہم نے اس وقت. شططا کا سر مجھے بھول رہا ہے. جی شاطر جی بیجا بات، ہم حد گزری سے حد سے گزری بات. گزری کیا ہوئی بات بات. نہیں کہیں گے. جی حد سے گزری ہوئی بات کہہ لیں. جی جی ٹھیک ہے. حد سے گزری ہوئی بات ہم ہرگز، بے شک ہم، اگر ہم نے ایسا کیا تو ہم حد سے گزری ہوئی بات کہیں گے. سر کیا نہیں کہا، کہا، قلنا ہے. جی ٹھیک، کہا تو ہم حد سے گزری ہوئی بات کہیں گے. جی عبدالرؤف صاحب. جی ہاؤلائی قوم قوم اتخذوا اتخذوا من دونہ آلہۃ، یہ ہماری قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے اس اللہ کو چھوڑ کر کئی معبود بنائے. ہاں جی اس اللہ کو چھوڑ کر کئی معبود بنا لیے. ٹھیک ہے. بنا لیے. لولا یاتون علیہم بسلطان بین. بین وہ کیوں نہیں لے آتے اس پر کوئی واضح دلیل، ان پر ان پر کوئی واضح دلیل. فمن اظلم ممن من افترا، فترہ علی اللہ نہیں پڑھیے دوبارہ.
عبدالرؤف صاحب ازلم ممن افترا ممن افترا علی اللہ کاذبا، کذبا، پھر کون بڑا ظالم ہے جس نے اللہ پر جھوٹ گڑ لیا. اب یہ دیکھیں نا، پھر کون بڑا ظالم ہے، ممن کا ترجمہ ہوگا اس شخص سے، اس شخص سے. ٹھیک ہے جی، جس نے اللہ پر جھوٹ گھڑ دیا. جی. جی آگے چلتے ہیں، داؤد صاحب اگلی آیت کریں گے. جی وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، اور جب تم ان مشرکین سے اور ان چیزوں سے جن کی وہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں الگ ہو گئے ہو، فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ، تو تم غار کی طرف پناہ لو، يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ، تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت سے پھیلا دے گا، وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا، اور وہ اللہ تمہارے لیے تمہارے کام میں آسانی مہیا کرے گا. ماشاء اللہ، بس ینشر لکم ہے نا، جی تمہارے لیے میرا خیال ہے نہیں کہہ پائے. جی آپ کے ذہن میں ہوگا بھی. اچھا جی ترجمہ. جی یہ چھوٹی تمہارے چھوٹی لیے. چیزیں ہوتی ہیں جی جی تو اس سے باقی ساتھیوں میں بھی گھبرانا نہیں ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، تو ہم چاہتے یہ ہیں کہ سب چیزوں کا ترجمہ ہو جائے. بالکل صحیح. تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. بہت خوبصورت اللہ تعالیٰ توفیق دے رہا ہے. اچھا لگ رہا ہے کہ یہ ترجمہ پہلے سے بہت اچھا ہے. اللہ قبول فرمائے عاجزی کے انکساری کے ساتھ. آمین. جی جی غلام سرور صاحب. الشمس اذا طلعت تزاور حالات. جی عن کہفہم، اور تو دیکھتا ہے سورج کو جب وہ طلوع ہوتا ہے، تزاور عن کہفہم، تو وہ غار سے کنارہ کرنا یا الگ ہو جانا. کر لیتا نہیں، ہے، کنارہ الگ تو نہیں ہو، کنارہ کر جاتا ہے یا جھک جاتا کنارہ ہے. کر لیتا ہے. ذات الیمین، دائیں جانب. وَإِذَا غَرَبَتْ، اور جب وہ غروب ہوتا ہے، اقرضہم ذات الشمال، تو وہ شمال کی طرف جھک جاتا ہے. اب کترا اس کو ہم نے پڑھا تھا، کٹ کترا جاتا ہے. اترا جاتا ہے. کترا جاتا ہے شمال کی جانب. وَهُمْ فِي وَجْوَةٍ مِّنْهُ، اور وہ غار میں کھلی جگہ پر ہیں، اس میں کھلی جگہ پر ہیں. ذَلِكَ مِنْ آیاتِ اللَّهِ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. مَن یہد اللہ، جسے اللہ ہدایت دے، فَهُوَ الْمُهْتَدِ، تو وہ ہدایت یافتہ ہے. وَمَن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا، اور جسے وہ گمراہ کر دے تو ہرگز اس کے لیے کوئی دوست یا رہنما نہیں پائے گا. ہاں جی، یا نہ کرے نا، دوست اور رہنمائی کرنے والا یا رہنما نہ پائے گا. چودھری سر یہ جو لفظ آپ نے یہ کترانا، یہ کترنا جو ہوتا ہے تو کاٹنا ہوتا ہے. وہ نہیں کترا جانا، یعنی ہاں جی کترانا ہونا چاہیے نا، جیسے کنی کترانا یعنی اپنا ہاں جی پہلو تہی وہی ہے، کرنا. وہی ہے، کترانا یہ لفظ کترانا ہوگا. ہاں جی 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 وہی ہے ڈاکٹر صاحب، وہی جو آپ کہہ رہے ہیں وہی کترانا ہے. ہاں جی. جی مشتاق مغل صاحب. وَتَحْسَبُوهُمْ، تَحْسَبُوهُمْ، اور تو ان کو خیال کرے گا، ایقاظًا وَهُمْ رقود، کہ وہ جاگے ہوئے ہیں حالانکہ وہ سونے والے ہیں. وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ، ہم ان کی کروٹ
شمال ذات شمال، ہم ان کی کروٹ بدلتے رہتے ہیں دائیں طرف اور بائیں طرف، بائیں جانب، جی بائیں بائیں جانب. جانب. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ، اور ان کا کتا ذراعیہ بالوسید، ذَارِعِهِ نہیں بالوسید، ذراعیہ، ذراعیہ بالوسید، بالوسید، اور وَكَلْبُهُمْ، اور ان کا کتا باسط اپنے دونوں بازوؤں کو پھیلائے ہوئے ہے وسید چوکھٹ پر. لَوِطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ، اگر تو ان پر جھانکے. جی لَوِطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ، نہیں لول لولیت منہم فرار، لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا، تو یقیناً تو منہ موڑے گا ان سے فرار ہو کر، ان سے بھاگ کر. ان سے بھاگتا ہوا منہ پھیر لے گا. جی یقیناً تو ان سے منہ پھیر لے گا، ان سے بھاگتا ہوا. ولا منہ ولا ملئت ولا منہم ملئت رعبا، منہم رعبا، اور تو یقیناً لمت بھر جائے گا ان کی طرف سے دہشت سے. دہشت سے، ٹھیک ہے، خوف سے، دہشت سے، بہت اچھا. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح بَعَثْنَاهُمْ، ہم نے انہیں اٹھایا لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ، تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے سوال کریں. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ، ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، کم لبثتم، تم کتنا عرصہ ٹھہرے. قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ، تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرے. قَالُوا رَبُّكُمْ، انہوں نے کہا کہ تمہارا رب عالم، سب سے زیادہ جاننے والا ہے، بما لبثتم، اس چیز کو جو تم ٹھہرے. فَابْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَٰذِهِ، تو تم اپنے میں سے کسی ایک کو اپنے اس سکے کے ساتھ بھیجو، الی المدینہ، شہر کی جانب. فَلْيَنظُرْ، تاکہ وہ، تو چاہیے کہ وہ دیکھے، ایہا ازکا طعامن، کہ کون سا کھانا زیادہ پاکیزہ ہے. فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ، تو چاہیے کہ وہ تمہارے لیے اس میں سے رزق یعنی کھانا لائے. وَلْيَتَلَطَّفْ، اور چاہیے کہ وہ نرمی سے پیش آئے. وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا، اور وہ تمہارے بارے میں کسی کو علم نہ ہونے دے، شعور نہ ہونے دے. جی عبدالرؤف صاحب. انہم ان یظہروا علیکم یرجموکم او یعیدکم دوکم فی ملتہم فی ملتہم، بس بے شک وہ اگر تم پر غالب آ گئے اور وہ تمہیں تو وہ تمہیں سنسار کر دیں گے یا تمہیں اپنے دین میں واپس لوٹا دیں گے. وَلَن وَلَن تُفْلِحُوا اذا ابدا، اذن اگر تم اذن ابدا، اگر تم نے اپنا دین اختیار کر لیا نہیں، تو تم ہرگز
कामयाब नहीं होंगे कभी भी। कभी भी। नहीं, वो ये अब था ना कि पहला था, आप करें जी इसमें। जी, जो आपने कहा अगर तुमने अपना दीन इख्तियार कर लिया, तो वो तो एक तो है ब्रैकेट में कहना है उसे, और दूसरा है अगर जी तुम उनके दीन में लौट गए तब तो तुम हरगिज कभी भी फलाह नहीं पाओगे। जी ठीक है जी, ब्रैकेट में कहना है जी अगर जी। तुमने उनके दीन को इख्तियार कर लिया या तुम उनके हाँ दीन जी में लौट गए, ये ब्रैकेट हाँ में जी। कहना है, इसके लिए कोई लफ्ज इस आयत में नहीं है। तो जी हमारे साथ सलीम चिश्ती साहब हैं, सलीम साहब अगली आयत करेंगे। वकज़ालिका आसरना अलैहिम, और इस तरह हमने उन पर जाहिर कर दिया, लियअलमू, ताकि वो जान लें, अन्ना वअदल्लाहि हक़्क़ुन, बेशक के अल्लाह का वादा सच है, व अन्न साअता ला रैब फीहा, और बेशक क़यामत की घड़ी में कोई शक नहीं है। इज़ यतनाज़ऊना बैनहुम, जब वो आपस में झगड़ अमरहुम रहे। जी, अमरहुम भी साथ में। यतनाज़ऊना बैनहुम अमरहुम। जब वो आपस में अपने मामले में झगड़ रहे थे, फ़क़ालू फ़क़ालुब्नु अलैहिम बुनियाना, तो उन्होंने कहा कि एक इमारत बना दो। रब्बुहुम आलमु बिहिम, उनका रब उनसे खूब जानता है, ज्यादा जानता है। काल लल्लज़ीना गलबू अमरिहिम, अला अमरिहिम, की अला अमरिहिम। अला अमरिहिम, काल लल्लज़ीना, उन लोगों ने, गलबू, जो के गालब आ गए, कहा, अला अमरिहिम, इस मामले में, अब यहाँ पे लत्ता, तर्जुमा बनेगा, उन लोगों ने जो उनके मामले पर गालिब आ गए, उन्होंने कहा। उन्होंने कहा, लताखिज़न्ना अलैहिम मस्जिदा, यकीनन हम जरूर बनाएंगे उस पर एक मस्जिद। उस उन पर नहीं है, अलैहिम है, तो देखिए जरा क्या जुम तर्जुमा बनेगा। उन पर उन पर जरूर मस्जिद बनाएंगे, बने। मस्जिद बनाएंगे। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। अगली आयत करेंगे डॉक्टर दाऊद साहब। जी। सयक़ूलून सलासतुन राबिउहुम कल्बुहुम, अनकरीब वो कहेंगे वो 3 थे, उनका चौथा उनका कुत्ता था। व यक़ूलून खमसतुन सादिसुहुम कल्बुहुम रजमन बिल गैब, और वो कहेंगे वो 5 थे, उनका छठा उनका कुत्ता था। रजमन बिल गैब, वो बेदेखे बातें फेंकते हैं। व यक़ूलून सबअतुन व सामिनुहुम कल्बुहुम, और वो कहेंगे कि वो 7 थे और उनका 8वां उनका कुत्ता था। और रब्बी आलमु बिइद्दतिहिम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए मेरा रब ज्यादा जानता है उनकी गिनती को। मा यालमुहुम इल्ला कलील, वो नहीं वो जानते मगर बहुत थोड़े। मा यालमुहुम है ना, जी हाँ नहीं जी उन्हें जानते मगर। जी ठीक। मा लम यालमुहुम इल्ला कलील, नहीं उन्हें जानते मगर थोड़े। फला तुम्हारी फीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरा, तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी फीहिम, तो आप उनसे सल्लल्लाहु बात अलैहि करना वसल्लम है। उन असहाबे कहफ के बारे में मत झगड़ें मगर औ ज़ाहिरन, मगर सरसरी सी बहस। वला तस्तफ्ति फीहिम मिनहुम अहदा, और तू उनके बारे में उन में से किसी एक से भी मत पूछ। मत पूछ। मत पूछ। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। यहाँ पे रुकू भी पूरा हो गया, वक्त भी पूरा हो गया हमारा। तो हम चलते हैं अपने कल वाले सबक की तरफ।
आज हमने इसकी आयत नंबर 22 तक पढ़ा है सूरह काफ की। कल हम आयत नंबर 23 से शुरू करेंगे। अब हम अपने सबक की तरफ चलते हैं। तो हमारा सबक जो है वो शुरू होता है इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना से। तो आयत नंबर 19 से, ये आयत जी नंबर 19 ही बनती है ना जी? जी 19। जी, आयत नंबर 19 से। तो तर्जमा करेंगे गुलाम सरवर साहब, और अगली इन आयत का तर्जमा मोहम्मद रशीद साहब करेंगे। मोहम्मद रशीद साहब आप देख लीजिए। आप गुलाम सरवर साहब के बाद आपकी बारी। जी सर। इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फाहिशातु, बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि बुराई फैले, बेहयाई फिल्ल- करना, बेहयाई। बेहयाई फैले, फिल्लज़ीना आमनू, उन लोगों में जो ईमान लाए, लहुम अजाबुन अलीम, उन लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है, फिद दुनिया वल आखिरत, दुनिया में और आखिरत में, वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, और अल्लाह जानता है, ज्यादा जानता है और तुम नहीं जानते। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। अल्लाह ही सब कुछ जानता है और सबसे ज्यादा जानता है, मगर यहाँ पर या लमू का मतलब है अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। ठीक है जी। ठीक है जी। जी जी। जी मोहम्मद रशीद साहब। जी। वलौ वलौला फजलुल्लाहि अलैकुम, और अगर वरहमतुहू भी पढ़ना है साथ में, ठीक हो वरहमतुहू। ठीक हो गया सर। वलौला फजलुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर ना होता अल्लाह का फजल तुम पर और इसी की रहमत, और उसकी उसी की रहमत, रहमत उसी और की ना उसकी है ना, रहमत, उसकी रहमत। जी व अन अल्लाह रऊफुर रहीम, और ये बात कि अल्लाह बहुत शफीक है, हाँ जी। कि शफीक है आप वो व तर्जमा रहम करें करने जो वाला। कल पढ़ा था। जी, बहुत वो शफीक क्या पढ़ा? और रहम और करने बेशक वाला, अल्लाह शफकत ताला वाला, बहुत शफकत करने शफकत वाला करने वाला और रहम करने वाला। और इंतहाई रहम करने वाला है। ये जब आने हैं ना रऊफ और रहीम, तो उसके जी सर। साथ चूंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफात मुतलक होती हैं जिनकी कोई हद नहीं होती, तो हमारे जी, पास लफ्ज हैं बहुत ज्यादा, इंतहाई, शफकत करना। खूब। तो रऊफ कहते हैं इंतहाई शफकत करने वाला, रहीम जी, कहते हैं बहुत ज्यादा मेहरबान मेहरबान है, रहम करना। रहम, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है जी। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। अगली आयत करेंगे मुश्ताक मुगल साहब। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, तुम शैतान के कदमों की पैरवी ना करो। व मन यत्तबि खुतुवातिश शैतानी फइन्नहु यामुरु बिल फहशाई वल मुनकर, जो कोई पैरवी करता है शैतान के कदमों की, फइन्नहु, तो बेशक वो हुक्म देता है बेहयाई और बुराई का। वलौला फजलुल्लाहि अलैकुम, और अगर तुम पर अल्लाह का फजल व रहमतहू, और उसकी रहमत ना होती, माजा का मिनकुम, मा तो तुम में से ज़का ज़का माजा माजा का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, तो तुम में से कोई भी कभी भी पाक ना होता। वलाकिन अल्लाह युज़क्की मन यशा, और लेकिन अल्लाह ताला पाक करता है जिसे वो चाहता है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला बहुत ज्यादा सुनने वाला और खूब इल्म रखने वाला है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा तर्जमा किया सर आपने। और आयत नंबर 22 का तर्जमा सलीम चिश्ती साहब करेंगे। वला या तली। आताली उलुल फजले मिनकुम वसाआती
اور تم میں سے वस्साअती, साअती नहीं, वस वस्साअती। आती आती और तुम में से फजल वाले और माली वसत वाले कसम ना खाएं। आई यो तू उलिल कुर्बा कि वो नहीं देंगे उलिल कुर्बा अपने करीबी रिश्तेदारों को, वल मसाकीना मिस्किनों को, वल मुहाजिरीना फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों को, वल याफू और वो वल यस्फू और वो मुआफ कर, अला तुहिब्बूना अन यगफिर, क्या तुम नहीं चाहते तब यगफिरुल्लाहु लकुम, अल्लाह तुम्हारी मगफरत करे, वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह खूब बख्शने वाला और इंतहाई रहम करने वाला है। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। अब आयत नंबर 19 का तर्जुमा। 19। हाँ जी, 19 का तर्जुमा आप कर दीजिए जी डॉक्टर साहब, आपने नहीं किया नए सबक में से, तो आप कर दीजिए तर्जुमा आयत नंबर। जी, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशी अल फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनु, बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि उन लोगों में जो ईमान लाए उनमें बेहयाई फैले, लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरत, उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अजाब है, वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। तुम नहीं जानते जी। अब्दुल रऊफ साहब अगली आयत सर। वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु व अन्नल्लाहा रऊफुर रहीम, और अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती, और बेशक अल्लाह ताला बहुत ज्यादा शफकत करने वाला और बहुत ज्यादा रहम करने वाला है। माशाल्लाह जी, ठीक हो गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तत्तबिऊ खुतुवाति शैतान, तुम शैतान के कदमों की पैरवी मत करो, व मैं यत्तबि, और जो पैरवी करेगा खुतुवाति शैतानी, शैतान के कदमों की, फ़इन्नहु यअमुरु बिल फ़हशाइ वल मुनकर, तो बेशक वो शैतान तो बेहयाई और बुराई का हुक्म देता है। वलौला फदलुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम पर ना होती, मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, तो तुम में से कोई भी कभी भी पाक ना होता। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह ताला, युज़क्की मन यशा, वो पाक करता है जिसे वो चाहता है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला बहुत ज्यादा सुनने वाला और खूब जानने वाला है। जी गुलाम सरवर साहब। वला या तले उलुल फजले मिनकुम वस्सात, वस्साती, वस्साती, और कसम ना खाएं तुम में से फजल वाले और माल में वसत रखने वाले, अन युतू उलिल कुर्बा वल मसाकीना, कि वो नहीं देंगे अपने करीबी रिश्तेदारों को और मसाकीन को, वल मुहाजिरीना फी सबीलिल्लाह, और उन मुहाजिरीन को जो अल्लाह की राह में हिजरत करते हैं, हिजरत करने वल वालों, हिजरत करने वालों को, वल याफू, और चाहिए कि वो दरगुजर करें, वल माफ यस्फहू, करें। नहीं या वो है ना, याफू माफ